Hey everyone, you're watching News Insights. अंबिया से कहा जा अल्लाह का दरबार है, अल्लाह है, दरबार अल्लाह का है, अल्लाह भी मौजूद है। अंबिया अल्लाह की बारगाह में खड़े हुए हैं। अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर अंबिया ये वादा कर रहे हैं कि हाँ, हम दुनिया में जाकर जरूर ईमान लाएंगे मुस्तफा पर। अगर मुस्तफा हमारे दरमियान आ गए, मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की हम मदद करेंगे। ये सब कुछ अल्लाह के दरबार में खड़े होकर अंबिया कर रहे हैं। मुझे बताए, जो अंबिया ने जब अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर इतना वादा अहदो पैमान सब कर लिया, क्या अब वो अंबिया दुनिया में आकर अपने इस अहदो पैमान से मुकर जाएंगे? हरगिज़ नहीं। लेकिन देखिए, अल्लाह बात खत्म नहीं करता। बात पूरी हो सकती थी, बात अल्लाह ने मुकम्मल खत्म नहीं की। आगे फिर सवाल करता है अल्लाह ताला। क्या सवाल? क़ाला अअक़ररतुम व अख़ज़तुम अला ज़ालिकुम इसरी। ऐ नबियो, ऐ पैगंबरों, बताओ, मैंने अब तक जो कुछ मुस्तफा की शान बयान की है, जो जिम्मेदारी मैंने, आप जरूर अमल करेंगे। हालांकि सवाल ही नहीं था यहाँ पर, क्योंकि नबी कहते ही उसे हैं जो अल्लाह के हर फैसले, हर हुक्म के आगे अपना सरे तस्लीम खम कर दे। रब की किसी भी बात का जर्रा बराबर खिलाफ न करने वाले ही को तो नबी कहा जाता है। लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह ताला पूछ रहा है अंबिया से, क्या तुम इस बात का इकरार करते हो कि मैंने जो कुछ कहा हम इस पर जरूर अमल करेंगे? और मेरा ये भारी जिम्मा, देखिए क्या कह रहा है, अख़ज़तुम अला ज़ालिकुम इसरी। मुस्तफा पर ईमान लाने की जो बात और उनकी मदद करने की जो बात अंबिया से कही गई, अल्लाह फरमा रहा, ये मेरा भारी जिम्मा है, क्योंकि ये भारी रसूल की भारी बात है। ये मेरे बेमिस्र मुस्तफा की शान और अज़मत है। तो लिहाजा अल्लाह मुस्तफा की अज़मत को क्या कह रहा है? भारी अज़मत इसरी। हाँ ऐ परवरदिगार, हम इस बात का इकरार भी करते हैं, तूने जो कुछ कहा हमने सुन भी लिया, और इसका इकरार भी करते हैं कि हम इस बात पर जरूर अमल करेंगे। यानी मुस्तफा को उनकी तमाम इज्जत और अजमत के साथ हम तस्लीम करेंगे, उन पर ईमान लाएंगे। जब अंबिया ने ये कह दिया, तो क्या अब भी इस बात की कोई गुंजाइश है कि दुनिया में आकर अंबिया अल्लाह की बारगाह में किए हुए अहदो पैमान और अल्लाह के सामने किए हुए इकरार से यहाँ दुनिया में मुकर जाएं, पलट जाएं उससे? ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। लेकिन उसके बावजूद देखिए, मुस्तफा की अजमत की इंतहा को समझिए। मुस्तफा की अजमत को अल्लाह मनवा रहा है, तो आगे ये भी फरमा रहा है, ऐ पैगंबरों, जब तुमने इकरार कर लिया तो अब एक काम और करो। वो काम क्या है? क़ाल फशहदू, तुम आपस में एक दूसरे पर गवाह हो जाओ। ऐ आदम, आप शीश पर गवाह हो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल मालिक का बादशाह बंदा नवाजा तेरी ही अता कर दो भी। सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन की जानिब से तकरीबन कई प्रोग्राम्स इनक़द किए जाते हैं हर साल। आज इसी तरह एक प्रोग्राम जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 साल में मनाया गया, और हर प्रोग्राम में एक ही फ़िक्र थी कि तमाम उलमा इकराम, मशाइख़ निज़ाम, हुफ़ाज़ इकराम, तमाम जितने भी जमा होते थे, पब्लिक का एक ही नज़ारा था कि हम सब क्या कंट्रीब्यूट उनको कर रहे हैं पब्लिक को, या सिर्फ हम बयान करके उनको घर भेज रहे हैं, या कुछ हमारी तरफ से भी उनको कुछ फ़ायदा होने वाला है। हमने सिर्फ बयानात से लोगों को दीन की जो तालीमात थे हमने दिए हैं, लेकिन उससे आगे भी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है पब्लिक की। जितने भी लोग आ रहे हैं चाह रहे हैं कि कुछ खानखाओं की तरफ से कुछ आगे कुछ कदम उठाएं, मदरसे जितने भी कायम हैं वहाँ से कुछ उठाएं, और बाकी जो भी दीगर प्रोग्राम्स हो रहे हैं या जो भी NGOs हैं, उन सब से जो डाउन द लेवल जो पब्लिक है उनको कुछ फ़ायदा दिलाने के लिए कुछ ठोस कदम नहीं उठाया गया। तो तकरीबन 8-10 साल से यही फ़िक्र थी जितने भी प्रोग्राम्स हमारे हुए थे, और पिछले 3-4 महीने से
تقریباً 30-40 خانقاہوں کے جتنے مشائخین ہیں مدرسے ہیں سب مل کے ڈیسائڈ کیے ہیں کہ ایک بڑا NGO قائم کریں گے انشاءاللہ بہت جلدی 15-20 دن کے اندر. اور آج اس موقع میں یہ اعلان کرنا چاہتے ہیں اور کئی مشائخین آئے ہیں ادھر الگ الگ بارگاہوں سے کھپڑ سے بلاری سے اور دیگر جگہ سے. تو ایک فکر لے کے آئے ہیں کہ جہاں پہ مدرسے ہیں جہاں پہ بھی خانقاہ ہیں ان کو CBSE اسکولس کو کنورٹ کرنے کے لیے یا ماڈل اسکولس اسٹیبلش کرنے کے لیے انشاءاللہ یہ ایک NGO کیا جائے گا. جتنے بھی ایگزسٹنگ ٹرسٹ ہیں سارے ٹرسٹ اس NGO سے جڑیں گے انشاءاللہ اور اگلے 1 سال کے اندر منیمم ایک ماڈل اسکول وتھ اباؤٹ 2000 بچوں کی اکوموڈیشن کے ساتھ انشاءاللہ سیٹ اپ کرنے کا ایک فکر رکھ کے آگے بڑھے ہیں. اور انشاءاللہ اگلے 10 سال میں منیمم ایک 50 ماڈل اسکولس جتنے بھی ایگزسٹنگ خانقاہ ہیں جتنے بھی ایگزسٹنگ مدرسے ہیں تو گورنمنٹ کی مدد اور عام جو بھی اللہ نے نوازا ہے لوگوں کو ان سب کی مدد اور فائنینشیل ہیلپ یا ان سے سجیشنز ہو یا جو بھی ہو ان سے لے کے اس کو آگے بڑھانے کے لیے ہم سب لوگ آج جمع ہوئے ہیں. تقریر ہوئی ہے, نعت کا پروگرام ہے, نعتیہ کلام کا پروگرام ہوا اور اس کے بعد یہ جو پبلک ایکسپیکٹیشنز تھی ہمارے سے کہ کچھ کریں تو الحمدللہ آج 40-50 خانقاہوں کی طرف سے یہ کچھ خانقاہ والے ان کے نمائندے بن کے آئے ہیں آج ایک اعلان کرنے کے لیے کہ انشاءاللہ یہی فکر رکھ کے آئے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے 10 سال میں بہت کچھ ایکشنز ہوگا. انشاءاللہ اگلے سال تک اچھے ماڈل اسکول سیٹ اپ کیے جائیں گے اور فنڈنگ بھی لوگوں سے لی جائے گی اور انشاءاللہ گورنمنٹ سے بھی انشاءاللہ ہم درخواست کریں گے اس چیز کو کامیاب کرنے کے لیے. الحمدللہ اس کے علاوہ اور بھی الگ چیز جو ہے یا میڈیکل لائن میں ہو یا سوشل سروس ہو اس طرح کے پروگرام بھی اس کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. اس کے ساتھ میں لیڈیز ونگ بھی ہوگی, اسٹوڈنٹس ونگ بھی ہوگی انشاءاللہ تاکہ سب جگہ سے ایک اسٹیپ لیا جائے تاکہ ہر جگہ پہ ایک ڈیولپمنٹ ہو اور کمیونٹی کا فائدہ ہو. ڈسٹرکٹ میں ہوگا یا تعلق میں آپ چوز کر رہے ہیں اسکول کہاں پر ضرورت ہے وہاں پر یہ کر رہے ہیں؟ جہاں جہاں پہ بھی تعلقات یا ڈسٹرکٹ میں جہاں پہ بھی ایگزسٹنگ خانقاہ ہے جیسے چک جنتکل جہاں پہ میں گیا تھا ان کی بھی کافی زمینیں ہیں جو ڈیولپ نہیں ہوئی ہے, بارگاہ ہے لیکن جگہ ڈیولپ نہیں ہوئی ہے. الحمدللہ اسکولس کو پرمیشنز لینے کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اگر کچھ فنڈنگ ہوگی ان کو یا مائنورٹی سے ہو یا بورڈ سے ہو یا کہیں سے بھی ہو جہاں سے بھی ہو سکتی ہے اگر ہوگی تو اچھے پرائم لینڈس ہیں اور بہت کلوز ہے سٹی سے, خالی 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر اندر پورے خانقاہ جو وسیع ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ پورے ڈیولپ ہو جائے اور جتنے بھی ہمارے بچے ہیں جو بنا علم کے بھٹک رہے ہیں ان سب کو ہے نا اس جگہ بھی ایک انفراسٹرکچر تعلق لیول میں ہو جائے تو انشاءاللہ جو نہیں پا رہے ہیں انشاءاللہ بہت آ تو رہے ہیں, مدرسے میں آ رہے ہیں یا بارگاہ کو آ رہے ہیں یا مشائخین کو ملنے آ رہے ہیں یا علماء اکرام کو ملنے آ رہے ہیں, لیکن آنے کے بعد ایک سیٹ اپ نہیں ہے جہاں پہ ان کی پوری 100% ان کو علم ملنے کے لیے. تو اگر ایک ماڈل اسکول اگر سیٹ اپ ہو جائے انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کرناٹکا ول بی ون ایگزامپل ہو جائے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. تو یہ این جی او کیا کرے گی اس میں خالی کنسٹرکشن تک ہی رہے گی یا مکمل جو بھی اسکول رننگ ہوگی اس کے بعد بھی چلے گی تو این جی او اس کے ساتھ ہی جڑی رہے گی؟ کیونکہ ایگزسٹنگ تھوڑے بہت آلریڈی ایگزسٹنگ ٹرسٹ ہیں, انڈیویجول ٹرسٹ ہیں, کئی ٹرسٹ ہیں جو صرف ٹرسٹ کے محدود رہ گئے اور آگے نہیں بڑھ سک رہے. ان کو کئی چیز کی ان کو ضرورت ہے, فنڈنگ کی بھی ضرورت ہے, ان کو ٹیکنیکل سپورٹ کی بھی ضرورت ہے, کئی چیز کی ضرورت ہے. اگر اسکول اسٹیبلش کرنا تو کئی چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے لیکن ان کے پاس وہ پورے چیز اویلیبل نہیں ہے. اگر ایک سینٹرل این جی او ہو جائے گا, اب کیونکہ 30-40 آلریڈی ایگزسٹنگ خانقاہ ہے جو ہمارے سے جڑی ہیں, تو یہ این جی او یہ 40 کو بھی سپورٹ کرے گا اور جو آلریڈی ایگزسٹنگ ہے, جگہ ہے, بلڈنگ ہے, کچھ بھی ہے, اس کو جو تھوڑی بہت کمی ہے اس کمی کو پوری کر کے ایک انشاءاللہ امیڈیٹلی ایک CBSE پرمیشن لے کے, کیونکہ گورنمنٹ نے اوپن اعلان کیا اپ ٹو
चिल्ड्रंस तक वो सपोर्ट करेगी, इंक्लूडिंग फीस है या टीचर्स के लिए जो भी है। तो उस सब हेल्प को लेके ताल्लुक लेवल्स पे इंशाल्लाह जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसको थोड़ी बहुत रकम से अगर उसको मॉडल स्कूल CBSE हो जाए तो इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा क़दम रहेगा। इसी तरह कई जगह पे जो स्क्रैच पे है उनको हम सेकेंड लेवल पे रखेंगे या थर्ड लेवल पे रखेंगे। तो इस तरह जैसा फंडिंग हमारी होगी, जैसा सब लोग जुड़ेंगे, जैसा उसको आगे ले जाने के लिए हमारे लिए वसाइल पैदा होंगे इंशाल्लाह उस तरह से। लेकिन हम एक टारगेट रहे कि अगले 10 साल तक जितने भी अब 30-40 खानखा जो इस्टेब्लिश उनके पास ऑलरेडी जगह है, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन सबको हम इसको आबाद कर देंगे कि इंशाल्लाह एक 10 साल तक इसको पूरा मुकम्मल करने का हमारा प्लान है। मैं चाहता हूँ कि जो भी लोग इसमें जुड़ना चाहते हैं, आप भी सामने सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन से कांटेक्ट करें। और जितने भी बारगाह हैं, चिक जंतगर से आए हैं, गल्लारी से आए हैं और कई जगह से जो आए हैं, इन सब से भी ताल्लुक लेवल में कांटेक्ट करें। और बैचर के भी कई लोग हैं जो जुड़े हैं और बाकी मुकंदा के जुड़े हैं, इन सब से कांटेक्ट करें। और बाहर के भी लोग इंटरेस्ट दिखाएं कि कर्नूल से जो जुड़ना चाहते हैं, हैदराबाद से ऐसे 4 खानका जो जुड़ना चाह रहे हैं, तो हम चाह रहे हैं कि पहले कर्नाटक का काम हो जाए। तो एक कुछ एटलीस्ट ये कि 2 या 4 मॉडल स्कूल्स अगले रबीउल अव्वल तक इसको अगर मुकम्मल एक ढांचा दे देंगे तो इंशाल्लाह बाद में और 50 रीच करने के लिए हम तो 10 साल रखे हैं। दुआ है कि अगले 4-5 साल में इसको हम पूरा कर दें अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस बात से खिताब भी हुआ, जलसा भी हुआ। उसके बाद ये बात इल्म में आई कि कई दरगाहों और खानकाहों के अहबाब मिलकर हमारी मुस्लिम कम्युनिटी और ख़ासकर जो पसमानदा तबका है हमारी कौम का, उनकी तालीम के लिए मिल बैठ कर एक मंसूबा तैयार कर रहे हैं। मंसूबा ये है कि आज ये बात ढकी छुपी नहीं है कि आज हमारी रियासत कर्नाटका में ऐसी कई सारी दरगाहें हैं जिसकी बेशुमार अमलाक हैं, ज़मीनें हैं, और कई दरगाहें ऐसी हैं जहाँ पर आमदनी भी बेशुमार होती है, लेकिन उसका एक ज़माने दराज से अलमिया ये है कि सही इस्तेमाल नहीं हो रहा है। और ये सब जानते हैं कि अगर दरगाहों पर आने वाले ज़ायरीन की तरफ से मिलने वाली जो आमदनी है उसका अगर सही इस्तेमाल हर दरगाह के ज़िम्मेदार अगर पूरी तवज्जो के साथ, ईमानदारी के साथ हमारी मुस्लिम कौम, बिलखुसूस हमारे नौजवान लड़कों, लड़कियों और बच्चों और बच्चियों की तालीम के लिए अगर कोई मजबूत ठोस कदम उठाने के लिए अगर वो कोशिश भी करेंगे, उनकी अदना सी कोशिश कई ज़िंदगियों में बेशुमार तब्दीलियाँ लाने में एक अहम किरदार अदा कर सकती है। तो मैं फ़कत इतना अर्ज़ करना चाहूँगा, जैसा कि अभी अतीक भाई ने बताया कि इस मुहिम से कई खानखाहें और कई दरगाह वाले हजरात जुड़े हैं। मैं हमारी इस आवाज़ को सुनने वाले रियासत और बैरून रियासत के तमाम दरगाहों के ज़िम्मेदारों, खानदानों के ज़िम्मेदारों से ये अर्ज़ करूँगा, बल्कि मुअद्दबाना गुजारिश करूँगा कि आप दिल खोल कर जहाँ दीगर मौक़े और दीगर चीज़ों में बेदरेग पैसा इस्तेमाल करते हैं, वहीं पर अगर आप हमारी कौम की भलाई के लिए बिलखुसूस तालीम के मामले में अगर आप आगे आएंगे तो इंशाअल्लाह हमारी कौम का बहुत ज़्यादा भला होगा। हमारी मुस्लिम आज नौजवान देखिए आज नशे का जो है शिकार हो चुके हैं, ड्रग्स ले रहे हैं, न जाने कैसी कैसी बुराइयों में मुब्तला है। उसकी एक अहम और बुनियादी वजह ये भी है कि उनके पास तालीम नहीं है, और तालीम अगर है तो नौकरियां नहीं हैं। तो बुनियादी चीज़ जो है वो तालीम है, क्योंकि हर बुराई ये जिहालत की कोख से जन्म लेती है। हर बुराई का मरकज़ ये जिहालत हुआ करती है। अगर जिहालत ही का खात्मा हो जाए तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारी कौम के अंदर एक नई तरह से तब्दीली आ जाएगी। और हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम का आज हम मिलाद मना रहे हैं। आपने बारहा उलमा इकराम की ज़ुबानी से सुना होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेइज्जत हुई कायनात में, उसका असल मकसद है गुमराह लोगों को तालीम से मालामाल करना। बल्कि कुरान मुक़द्दस का जो नुज़ूल हुआ, उस कुरान मुक़द्दस के नुज़ूल के सिलसिले में अल्लाह ने सबसे पहले जिन आयतों को नाजिल फरमाया, जो 5 आयतें सूरह अलक़ की, उन इब्तिदाई 5 आयतों में से 4 आयतें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक़ पढ़ने और लिखने ही से है। बल्कि सबसे पहला लफ्ज़ कुरान का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस ज़मीन पर जो नाजिल फरमाया वो है लफ्ज़ इक़रा, जिसका माना है पढ़ो। तो इस तरह इस लफ्ज़ को नाजिल करने के ज़रिए, इन आयात को नाजिल करने के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यही पैगाम देना चाहा कि इंसान की इंसानियत उसी वक्त कामयाब हो सकती है जबकि वो ज़ेवर तालीम से आरास्ता हो। लिहाजा मैं तमाम दरगाह वाले अहबाब से मुअद्दबाना गुजारिश करूँगा
کہ وہ اس مہم میں آپ آگے آئیں، ان کا ساتھ دیں، اور جہاں تک ہو سکے آپ بھی اپنی درگاہوں کے پاس اسکولس ہو، کالجز ہو، یا اگر جگہ نہیں ہے آپ تعاون کرنا چاہیں تو ضرور تعاون پیش کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضل برکت بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین کرناٹک کا مشہور و معروف ادارہ سارا ہندوستان جانتا ہے سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن، جو شہر بنگلور میں مقیم ہے، اس کے بانی اور چیئرمین الحاج عتیق احمد صاحب قوم و ملت کا درد رکھتے ہوئے ساری ریاست ہی نہیں سارا ہندوستان جانتا ہے کہ سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے جو کارنامے ہیں آپ تمام اچھی طرح واقف ہیں۔ آپ دیکھ رہے تھے کہ روبرو ہمارے جو قوم میں لڑکیوں کے جو شادی کے لیے جو پریشانیاں ہو رہی تھی، بنگلور کی سطح میں شروع کیا کام، اس کے بعد ریاست کرناٹک کی سطح میں کیا، اس کے بعد مرکزی سطح میں کیا، جاتے جاتے وہ جو ہے بین الاقوامی سطح کو چلے گیا، تو مسئلہ قوم و ملت کا ماشاءاللہ بہت بڑا مسئلہ حل ہو گیا۔ تو اس بار جو ہے الحاج عتیق احمد صاحب نے سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام جو ہے علم کے بارے میں فکر کر رہے ہیں۔ میں ابھی سوچ رہا تھا چند سال پہلے جو ہے ہمارا قوم کے لڑکیوں کی شادی کی فکر میں تھے، ماشاءاللہ 8-9 سال سے مسئلہ میکسیمم سال ہو گیا ہے، تو ابھی یہ بات میرے دل میں آئی، علم کے بارے میں سوچ رہی، ماشاءاللہ انشاءاللہ بنگلور سٹی نہیں ریاست کرناٹک نہیں، یہ پہنچتا سارے ہندوستان میں پہنچے گا، اور اس کی اہم ضرورت ہے۔ ہمیں سن کر بہت تعجب ہوتا ہے، آج جو ہے سارے ریاست میں ہی نہیں سارے ہندوستان میں SC/ST سے نیچے اگر کوئی قوم ہے تو ہماری مسلم قوم ہے، یہ گورنمنٹ کا سروے بتا رہا ہے۔ اور جو ڈرگس وغیرہ کا جو بات چل رہی تھی، اگر آپ دیکھیں گے تو ساری ہندوستان میں ہمارے بھائی اس میں انوالو ہیں، تو اس کو دور کرنے کے لیے علم کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ یہ جو ہے ریاست کرناٹک سے ابھی عتیق صاحب اور میں اور دیگر حضرات ریاست کا بہت سارا مقامات پر پہنچ کر اس کا جائزہ لے کے جتنے بھی آج ہم جو ہے مساجد ہیں، خانقاہ ہیں، درگاہیں ہیں، یہاں پہ جو ہے علم کو عام کرنا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کچھ کارروائی کرتے ہیں، بیانات ہوتے ہیں، ہم آ جاتے ہیں، مگر علم جو ہے علم بھی بہت بڑی دولت ہے۔ آپ کوئی دولت، مال دولت بچوں کو مت چھوڑ کے جاؤ، ہم جو ہے علم اگر چھوڑ کے جائیں گے تو انشاءاللہ وہ دولت مال ہر چیز کو کما لیں گے، اور اخلاق بن جائے گی، انسانیت آ جائے گی۔ بہت بڑی چیز جو ہے انسانیت ہے، اس انسانیت آج ہمارے قوم میں یہ کم ہے، معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، آپ ہم دیکھ رہے ہیں، تو اس لوگوں میں انسانیت ڈالنے، اخلاق ڈالنے کے لیے جو ہے سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن علم کا یہ ہتھیار لے کے نکلے ہیں۔ انشاءاللہ یہ ساری ریاست میں ہی نہیں سارے ہندوستان میں اس کا ڈنکا بجے گا، اور بچے کو آپ دیکھ رہے ہیں سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن میں 400 سے زائد بچے تعلیم حاصل۔ میں کبھی سوچتا ہوں یہ محلہ ایسا ہے، بچے کھیل کود میں وقت گزارنے کا محلہ، میں دیکھتا ہوں خوشی ہوتی ہے، 300-400 بچے آتے ہیں، کوئی کھیل کود میں دوسرے کاموں میں نہیں جاتے، دینی تعلیم حاصل کرتی، دن میں مدرسے اسکولوں کو جاتے ہیں، شام میں آ کے دینی کا تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ کس لیے؟ اس مدرسے کی وجہ سے۔ اس طرح کے مدرسے اور اسکولس ہونا بہت ضروری ہے آج ریاست میں۔ اس کی فکر لیتے ہوئے الحاج عتیق احمد صاحب سارے ریاست میں گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اسی طرح بہت سارے ریاست کے کونے کونے سے ہمارے ذمہ داران، سجادگان اور دوسرے جو مدرسے چلا رہے ہیں وہ یہاں تشریف فرما ہیں۔ ہم ریاست کرناٹک کے جو مالدار حضرات ہیں، قوم و ملت کا جو درد رکھتے ہیں، دیکھیے یہ جو ہے ہم سو رہے ہیں، یہ ڈائریکٹ بات کرنا چاہتا ہوں میں، ہم سو رہے ہیں، ہماری قوم کیا کر رہی ہے، ہمارا مسلم بھائی بہن ہیں، اللہ تعالیٰ نے جنہیں عطا کیا ہے، یہ مال آپ کا نہیں ہے، آپ خالی ہاتھ آئے ہو، خالی ہاتھ جا رہے ہو، یہ بات کو دھیان میں رکھ لیجئے۔ یہ قوم و ملت کا حصہ ہے، وہ حصے کو آپ کاٹ کے خاص جو ہے علم میں لگائیے، اور جو ہے کھانا کھلا دینے سے ایک بار کھا کے چلے جائے گا بچہ، اس کو علم دینے سے، ایک لڑکی کو علم دینے سے
अपनी पीढ़ी जितनी जो जनरेशन है वो जनरेशन इंशाअल्लाह इल्म देते रहेगी, हम आगे बढ़ेगी। इसलिए फिर से मैं इस मीडिया के ज़रिए मैं अपील करता हूँ कि हमारे कौम के जो मालदार हजरात हैं, अल्लाह ने नवाजा है, आप जो है सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन से राबिता कीजिए। और इसी तरह अल्लाह अतीक अहमद साहब ने अभी बात कर रहे थे, मेरी तरफ से जो चाहिए, ये जो इदारा बनेगा, NGO बनेगा, इंशाल्लाह मेरी तरफ से जितना चाहिए मैं जो है ताकत को और लुक करके मैं खिदमत करूँगा करके अभी ऐलान किया ही। इंशाल्लाह आपके साथ अल्लाह अतीक अहमद साहब और दीगर